لمحہ لمحہ کرتا ہے لمحہ لمحہ کرتا ہے لمحہ لمحہ کرتا ہے جستجو مدینے کے لمحہ لمحہ کرتا ہے جستجو مدینے کے جس کے دل میں رہتی ہے آرزو مدینے کے جس کے دل میں رہتی ہے آرزو مدینے کے اور ایسا بات راہ کے سرے آنا جانا رہتا ہے ایسا بات ایسا بات راہ کے سرے آنا جانا رہتا ہے ارے کچھ تو دے خبر مجھے کہو کچھ تو دے خبر مجھے کہو لا کے تو مدینے کچھ تو دے خبر مجھے کہو لا کے تو مدینے کے جس کے دل میں رہتی ہے آرزو مدینے کے اور ایک شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں میرے بہت ہی عزیز دوست عالی جناب قمرل صاحب جو دلی سے تشریف لائے ہیں آپ کے اس علاقے کے ہیں ان کی دعائیں چاہتے ہوئے ایک شعر پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ میں غلام آقا ہوں اس طرح نہیں کرتا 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 کہ میں غلام آقا ہوں اس طرح نہیں کرتا ارے بات کیجئے مجھے سے بات کیجئے مجھے سے باوضو مدینے کے بات کیجئے مجھ سے باوضو مدینے کی باوضو مدینے کے دوستو بہت ہی اچھا ماحول ہے جیسا بھی ہے اللہ کا شکر ہے ہمارے اسٹیج پر دو بہت محترم شخصیتیں تشریف فرما ہیں دو مرتبہ کے ودھائک رہے عالی جناب ڈاکٹر فیاض صاحب دامت برکاتہ اور ساتھ ہی ساتھ جو اس وقت موجودہ ودھائک ہیں عالی جناب مکیش یادو جی وہ بھی تشریف فرما ہے اسلام کو پوری دنیا کے اندر بدنام کرنے کی کوشش ہو رہی ہے چار مصرے مجاہد بھائی پڑھتا تھا اگر سچے ہو تو ایک ایک شخص کی دعائیں ملنی چاہیے ملاحظہ فرمائے کہ مانوتا سنے دوستو مانوتا کا دیتا ہے پیغام زمانے میں مانوتا کا دیتا ہے پیغام زمانے میں اسلام کو مت کیجیے اسلام کو مت کیجیے
इस्लाम ज़माने लाम जमाने में हाफिज साहब की एक फरमाइश हो रही थी, लेकिन मैं माफी चाहूंगा, ये वक्त उस कलाम का नहीं। बिल्कुल बहुत लंबा पड़ चूंकि बहुत लंबा कलाम है और इंशाल्लाह फिर किसी मौके पर ये ऐसा माहौल नहीं है कि आप हजरात शादी में आए हैं, इतना अगर बर्दाश्त कर रहे हैं हम लोगों को, यही बहुत बड़ी बात है जी। एक मतलब 2 शेर मुजाहिद भाई पढ़ूंगा और उसके बाद इंशाल्लाह अपनी जगह लूंगा। एक नाते पाक के 2-3 शेर और हाजिर कर देता हूँ ताकि मेरे लिए सादत की बात मुलाहिदा फरमाए। कमरुल भाई, अरमान भाई कहाँ गए? अरमान भाई जी हाँ। और क्या नाम है भाई का? फुरकान भाई, ये तमाम दोस्त यहाँ मौजूद हैं, दुआएं चाहते हुए हाजिर करता हूँ मुलाहिदा करें। कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, जाके देखो दरिया मदीने में है, कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, जाके देखो दरिया मदीने में है, कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, जाके देखो दरिया मदीने में है, रब का वादा तो माँ के में मौजूद है, रब का वादा तो माँ के में मौजूद है, और काबे का काबा मदीने में है, रब का वादा तो माँ के में मौजूद है, और काबे का काबा मदीने में है, कतरे कतरे में है जिसके नूरे खुदा, जाके देखो वो दरिया मदीने में है। इस कलाम का और हाजिर करता हूँ मुलाहिदा करें कि इश्क़े आका में दर दर भटकते हो तुम, क्या बात है? इश्क़े आका में दर दर भटकते हो तुम, दर्द दिल में उठे तो तड़पते हो तुम, इश्क़े आका में दर दर भटकते हो तुम, इश्क़े आका में दर दर भटकते हो तुम, दर्द दिल में उठे तो तड़पते हो तुम, मरीज़ों तुम्हें कैसे बतलाऊं मैं, मरीज़ों तुम्हें कैसे बतलाऊं मैं, इस मरज़ का मसीहा मदीने में है, कतरे में है जिसके नूरे खुदा, जाके देखो वो दरिया मदीने में है, कतरे कतरे में है। बहुत अच्छे भाई।